बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई एक नए प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका इसराइल के दरमियान जो जंग है वो तवील होती जा रही है, तो नई नई कहानियाँ भी सामने आ रही है। गुज़िश्ता रोज़ अमेरिका के एक इंतहाई मोतबर अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने खबर दी है कि इस वक्त ईरान जो अमरीकी अहदाफ पर मशरिक़ वस्ता में जहाँ जहाँ हमले कर रहा है, तो इनकी मालूमात जो है वो रूस उनको फ़राहम कर रहा है। वाशिंगटन पोस्ट ने यह दावा किया है कि ईरान अब तक अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाने में काफ़ी हद तक कामयाब रहा है, और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि उनकी जो इंटेलिजेंस बैकिंग है वो रूस की जानिब से उनको फ़राहम की जा रही है। वो कि अभी तक अमरीकी हुकूमत की जानिब से बाज़ाब्ता इस बात की तस्दीक नहीं की गई है, ना इस हवाले से रशियन गवर्नमेंट या फिर ईरान की हुकूमत की जानिब से कोई तफसीलात सामने आई है, लेकिन ये दावा एक बहुत बड़ा दावा ज़रूर किया गया है। इससे पहले नाज़रीन, आपने देखा होगा कि यूक्रेन और रूस के दरमियान भी एक जंग का सिलसिला जारी है, और इस जंग में वाज़ेह तौर पर यूरोप और अमेरिका ने सपोर्ट किया है यूक्रेन को। तो ज़ाहिर बात है कि अगर रूस को ये मौका मिला है तो इस बात का ऐन इम्कान ज़रूर ज़ाहिर किया जा रहा है कि इसमें रूस जो है वो जहाँ तक उनके बस में हो, जहाँ तक उनके लिए मुमकिन हो, तो ईरान की मदद ज़रूर कर सकता है। तो ये बात जो है ये इतनी गलत बात भी नहीं हो सकती, इसमें सच्चाई भी हो सकती है, क्योंकि जब बिन-अल-अक़वामी रियासतों को, जब ताकतवर रियासतों को मौक़े मिलते हैं तो वो अपना हिसाब इस तरीके से ज़रूर बराबर करते हैं। दूसरी अहम बात है नाज़रीन कि इस वक्त जो ईरान पर हमले जारी है, तो यूरोप की जानिब से इस जंग में अभी तक शामिल होने की बाज़ाब्ता ऐलान उस तरीके से नहीं किया गया है, क्योंकि बहुत सारे यूरोपियन ममालिक, जिसमें जर्मनी, फ़्रांस, बरतानिया, स्पेन, ये ममालिक शामिल है, तो उनका मौक़िफ़ ये है कि इस जंग को शुरू करने से पहले जो बिन-अक़वामी एक तरीका होता है, मुआहिदों की पासदारी होती है, एक मेथड अपनाया जाता है, तो वो अपनाया नहीं गया है, इसलिए वो बाज़ाब्ता अभी तक इस जंग में शामिल नहीं हो रहे हैं। गो कि अमेरिका की बड़ी ख्वाहिश है कि कम अज़ कम उनको यूरोप के अड्डे मिले, ताकि वहाँ से वो फील्डिंग भी कर सके, वहाँ पर वो हमले भी कर सके, लेकिन अभी तक यूरोप जो है वो बाज़ाब्ता इस जंग में शामिल होने का नाम नहीं ले रहा। इसके बाद अहम खबर यह है कि इस वक्त जो ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई जारी है, तो ये बातें भी सामने आ रही है कि अब अमेरिका के लिए जो अरब के शेख है वो दर्द-ए-सर बन गए हैं, क्योंकि अरब के शेखों का ये ख्याल है, ख़ासतौर पर अगर हम दुबई के हवाले से बात करें, हम कतर के हवाले से बात करें, कुवैत के हवाले से बात करें, कि जब तक ये जंग जारी रहेगी तो तेल की पैदावार नहीं हो सकेगी। कतर ने तो बाज़ाब्ता जो गैस के प्रोडक्शन है उनको बंद कर दिया है। अभी इस हवाले से UAE, मुत्तहिदा अरब इमारात और कुवैत की भी स्टेटमेंट्स आ गई है कि जंग की हालत में वो तेल पर काम नहीं जारी रख सकते। तेल पैदावार पर काम जारी रखना एक तो मुश्किल काम है, फिर अगर वो तेल को निकालेंगे भी तो उनको कहाँ पर स्टोर करेंगे, क्योंकि इन इलाक़ों से अब तेल निकलने के रास्ते जो है वो तकरीबन मुश्किल तरीन होते जा रहे हैं। तो इसलिए अरब के शेख जो है वो इसराइल और अमेरिका दोनों की मिन्नतें कर रहे हैं कि इस जंग को लिमिटेड रखा जाए, ताकि कम अज़ कम उनका कारोबार, उनकी ज़िंदगी जो है वो इस तरीके से अजीर न बने, और उनके लिए ज़िंदगी आसान हो, उनकी प्रोडक्शन भी ठीक हो, उनकी सियाहत भी ठीक हो, और उनकी जो माशी सरगर्मियाँ हैं वो भी जारी रह सके। साथ में एक अहम इशू ये भी है कि नाज़रीन, जब तेल के पैदावार, जब बड़े बड़े जहाज़ जो है वो तेल को एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाते हैं, तो दुनिया की बड़ी जो इंश्योरेंस कंपनीज़ है, तो वो इनको इंश्योरेंस फराहम करती है। तो खुदा न खास्ता अगर समंदर में कोई वाक़या भी पेश आता है तो इंश्योरेंस कंपनीज़ उनकी ज़िम्मेदारी लेती है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में इंश्योरेंस कंपनियाँ भी खुद भाग रही है। उनको शायद इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि ईरान पर इतने बड़े पैमाने पर हमले होंगे, फिर जंग इतनी फैल जाएगी, और उनके लिए इस मौजूदा सूरत हाल में इसलिए भी इंश्योरेंस देना मुश्किल हो रहा है कि जो नुकसानात हो रहे हैं तो वो करोड़ डॉलर में नहीं है, बल्कि वो अरबों डॉलर में जा सकते हैं। इसलिए इंश्योरेंस कंपनियाँ, उनका ये कहना है कि इस तरीके से तो वो कंगाल हो जाएगी, और उनके लिए ये मुमकिन नहीं है कि वो अपना कारोबार जो है वो कम अज़ कम मिडल ईस्ट में उसको जारी रख सके। इस तरीके से जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है उस पर भी इंश्योरेंस कंपनियों का ये ख्याल है कि हम यहाँ पर किसी भी जहाज़ को, किसी भी शिप को इंश्योरेंस नहीं करा सकते।
اور اس کی سب سے بڑی وجہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر جو غیر یقینی صورتحال ہے تو خدا نخواستہ اگر یہاں پر نقصانات ہوتے ہیں تو انشورنس کمپنیاں جو ہے وہ انتہائی مشکل میں ہوگی، ان کے لیے بڑے مشکلات پیش آئے گی۔ اس کے علاوہ ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ جنگ کے جو دیگر اثرات ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں، اور اب یہ بات بھی کنفرم ہو رہی ہے کہ عرب ورلڈ میں جو بڑے بڑے ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں تو وہ بھی وہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کے لیے جو نیکسٹ ڈیسٹینیشن ہے قریب ترین وہ بتایا جا رہا ہے کہ سنگاپور ان کے لیے ایک اٹریکٹیو جگہ ہے، ساتھ میں ہانگ کانگ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی اٹریکٹیو جگہ ہے، کیونکہ وہاں کے بارے میں کا یہ خیال ہے کہ یہ کمپیریٹیولی سیف جگہ ہے، کیونکہ عرب دنیا کی حالت میں دے گی جنگ کے بعد کہ یہاں پر حالات بالکل ٹھیک نہیں ہے، اور ان کو اس بات کا کوئی اندازہ بھی نہیں ہے یہ جو جنگی صورتحال ہے یہ کب تک جاری رہے گی اور کب تک ان کی مشکلات جو ہے یہ یوں ہی جاری رہیں گی، کیونکہ جو جنگ کا سلسلہ ہے تو نہ ایران ابھی تک پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے، اور نہ امریکہ جو ہے وہ اس جنگ کو روکنے کے لیے کسی طور پر تیار نہیں ہے۔ لیکن ناظرین اگر یہ صورتحال جاری رہتی ہے تو اس جنگ کے اثرات صرف یعنی ایران پر نہیں رہیں گے، اس جنگ کے اثرات پورے عرب دنیا پر رہیں گے، کیونکہ عرب دنیا کی جو سب سے بڑی آمدن کی جو ذرائع ہے وہ تیل ہی ہے۔ اگر تیل فروخت نہیں ہوگا تو یقیناً ان کی معیشت پر بھی اس کے انتہائی بری اثرات ہوں گے، کیونکہ ان کی بھی بین الاقوامی کئی ذمہ داریاں ہیں، انہوں نے پیمنٹس کرنی ہوتی ہے اپنی درآمدی بلز کو کلیئر کرنے کے لیے، تو وہ بلز وہ خرچے تو جاری رہیں گے، لیکن اگر وہ برآمدات ان کے نہیں ہوں گے تو یقیناً ان کی مشکلات میں دن بدن اضافہ ہوتا رہے گا۔ ساتھ میں جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا تازہ بیان آیا ہے، ایک طرف ایران کا بیان ہے کہ وہ جنگ کو جاری رکھیں گے، ساتھ میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بیان آیا ہے کہ اگر جنگ بندی ہوگی بھی، اگر بین الاقوامی فورسز کوششیں بھی کریں گے تو اگر جنگ بندی ہوگی تو وہ ان کی شرائط پر جنگ بندی ہوگی، اس کے علاوہ یہ جنگ بندی نہیں ہوگی۔ ایسی صورتحال میں ناظرین کون ملک جو ہے وہ جنگ بندی کی گارنٹی دے سکتا ہے؟ سب سے مشکل کام ہے۔ آج ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ایک بیان بھی آیا ہے جس میں انہوں نے اپنے جو پڑوسی ممالک ہیں ان سے معذرت بھی کی ہے، ساتھ میں ان کا یہ کہنا ہے کہ پڑوسی ممالک میں ان کا کوئی بھی دشمن ملک نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو ڈیمیجز ہو رہے ہیں تو وہ جنگ کی وجہ سے ہو رہے ہیں، باقی وہ کسی بھی پڑوسی ملک کو اس طریقے سے ٹارگٹ نہیں کر رہے ہیں۔ ناظرین افغانستان میں پاکستان کے کا رویہ جو ہے وہ جاری ہے، اور خاص طور پر پاکستان نے حال ہی میں جو بگرام ایئر بیس پر بمباری کی ہے تو یہ سننے میں آ رہا ہے کہ بگرام ایئر بیس اب جہازوں کی لینڈنگ کے لیے یا ہوا سے ٹیک آف کرنے کے لیے بالکل بھی اب اس حالت میں نہیں ہے، اس کی حالات انتہائی بگڑ گئی ہے، اور پاکستان نے وہاں پر نہ صرف بگرام ایئر بیس کو ٹارگٹ کیا ہے بلکہ ممکنہ طور پر جو طالبان کے وہاں پہ اسلحہ کی ڈیپوز تھے ان کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ آخر میں ناظرین سب سے اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جس طرح سب کو پتہ ہے کہ حکومت پاکستان نے تیل کی قیمتوں میں، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں 55 روپے 55 روپیز پر لیٹر کا اضافہ کر دیا ہے۔ یہ صرف تیل کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہے ناظرین، یہ اشیاء خودنوش کی قیمتوں میں آپ اضافہ دیکھیں گے، انفلیشن دیکھیں گے، ہر چیز جس کا تعلق ٹرانسپورٹ سے ہے، آمد و رفت سے ہے، تو ہر چیز کی قیمت میں اب اضافہ ہوگا اور ڈیفینیٹلی ہوگا۔ تنقید یہ ہے کہ حکومت جہاں یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کے پاس 28 دن کا سٹاک موجود ہے، تو جنگ کو تو ابھی ایک ہفتہ ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ اپنے پرانے سٹاک کی قیمتوں میں ابھی سے اضافہ کر دیا ہے۔ ساتھ میں جو حالات یقیناً تبدیل ہو رہے ہیں اور عالمی سطح پر بھی تیل کی قیمتوں میں اضافہ ضرور ہو رہا ہے، مشکلات بھی ہے، لیکن سوال یہ بھی ہے کہ کیا ایسے مشکل وقت میں بھی جو سارا کا سارا بوجھ ہے وہ غریب عوام پر صرف ڈالا جائے گا، یا کچھ ہماری اشرافیہ، ہماری بیوروکریسی، ہمارے حکمران، ہماری سیاستدان وہ بھی کوئی ذمہ داری لینے کے تیار ہوں گے؟ ان کو جو 300، 400، 500 اور لامحدود جو تیل فراہم کی جا رہی ہے، پتہ نہیں کتنے لیٹرز، وہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں لیٹر تیل جو استعمال کرتے ہیں، کیا اس میں بھی وہ کمی لانے کے لیے تیار ہوں گے، یا صرف غریب جو ہے ہمیشہ ایسی صورتحال کا سامنا کریں گے؟ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔